अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इमरान मलिक मीडिया बायर्स टीवी से। नाज़रीन, आज जो हम आपसे बात करने जा रहे हैं वो कुछ समझ लें कि बहुत ही अहम आज मुलाकात हुई है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की वज़ीर-ए-आला उस्मान बुज़दार से। अब नाज़रीन, मैंने वो कुछ तस्वीरें देखी हैं टीवी चैनल्स पे चलती हुई कि इमरान खान की मुलाकात हुई उस्मान बुज़दार से, और इमरान खान को लगता है सख्त किस्म के क्वेश्चंस पूछ रहे हैं और जो उस्मान बुज़दार हैं वो बहुत ही हम्बल वे में उनको आंसर्स कर रहे हैं। अब नाज़रीन, हमें भी पॉलिटिकल सिनेरियो को देखते हुए कुछ अर्सा हुआ है, आप भी समझते हैं कि पंजाब में क्या चल रहा है, वफाक में क्या चल रहा है। उसी को बुनियाद बनाते हुए हमने एक समय ख्याली इंटरव्यू रिकॉर्ड किया है, और उसके जो क्वेश्चंस हैं, आंसर्स हैं, वो कैसे हुए हैं वो हम आपसे शेयर करते हैं। नाज़रीन, इमरान खान साहब आते हैं और उस्मान बुज़दार से मिलते हैं, तो पहला सवाल होता है, उस्मान कैसे हो? 2 दिन पहले ही तुमसे इस्लामाबाद में मुलाकात हुई थी, कैसा चल रहा है पंजाब? तो उस्मान बुज़दार बड़ी मासूमियत से कहते हैं, सर अभी 2 दिन पहले ही आपसे मुलाकात हुई थी और आपने तकरीबन बहुत सारे सवाल पूछे थे, मैंने आपको आंसर किया था। आपको पता है पंजाब ज़रा थोड़ा स्लो है, तो पंजाब में हालात ज़रा सुस्ती चल रहे हैं। तो खान साहब थोड़े से गुस्से में बात करते हैं, कहते हैं ये इतना महंगा पंजाब असम्बली का इजलास आपने 5 स्टार होटल फ्लैटिस में क्यों किया? तो बाकी दूसरे सूबों में तो उन्होंने थोड़े से एम्प्लॉयज़ को, थोड़े से MNAs MPs को बुला के इजलास किया, तो आपने ऐसे क्यों किया? उस्मान बुज़दार ने कुछ देर के लिए सोचा, फिर कहते हैं, सर ये परवेज़ लाई साहब स्पीकर पंजाब असम्बली का आइडिया था, वो हमारे VIP इत्तेहादी हैं, बहुत जल्द नाराज़ हो जाते हैं, और जब नाराज़ होते हैं तो 1 हफ़्ता से कम तो उनकी नाराज़गी ख़त्म नहीं होती। फिर वो कामनली आगा और कुछ लोग मीडिया पे जाके टॉक शोज़ करते हैं हमारे ख़िलाफ़। तो मैंने कहा अब अगर परवेज़ साहब ने आइडिया दिया है तो उस पर अमल कर लेना चाहिए। तो खान साहब ने कहा ये टैक्स पेयर्स की मनी थी, आपने इतने पैसे लगा दिए, और ये फ्लैटिस होटल ही क्यों, और भी तो 5 स्टार होटल हैं। कहते सर वो परवेज़ लाई साहब का इसरार था कि इसी होटल में किया जाए, क्योंकि ये होटल के मालिक जो हैं चौधरी मुनीर हैं, चौधरी मुनीर जिनकी रहीम यार खान में शुगर मिल्स हैं, और मोनस लाई और वो बिज़नेस पार्टनर भी हैं। तो सर मैं उसके आगे कुछ बोल नहीं सकता था, तो मैं फिर सर खामोश रहा, बाकी आप बेहतर समझते हैं। हाँ, सबका अगला सवाल था जी, लाहौर में और पंजाब में कोरोना बड़ी तेज़ी से फैल रहा है, उस्मान तुमने क्या इक़दाम किए हैं? उस्मान बुज़दार साहब, सर हर कोई सख्त लॉकडाउन की बात कर रहा है, इंतज़ामिया भी कहती है लॉकडाउन को सख्त कर दें, जो हेल्थ डिपार्टमेंट वाले हैं वो भी कहते हैं लॉकडाउन सख्त कर दें, यहाँ तक कि उन्होंने कहा जी आप कर्फ्यू लगा दें। लेकिन सर आपको पता है, आपका बयानिया है कि लॉकडाउन नहीं लगाना, अगर लॉकडाउन लगाया तो गरीब लोग जो हैं वो भूख से मर जाएंगे। तो सर हमने तो उसी बयानिए को आगे बढ़ाना है, मैंने तो किसी की बात नहीं सुनी, मैंने तो अपने बयानिए को आगे बढ़ाया है कि लोग भूख से ना मरें, कोरोना से मरते हैं तो मर जाएं। साथ ही थोड़ा सा खान साहब को गुस्सा आता है और वो कहते हैं तुम अपना दिमाग इस्तेमाल कर सकते थे उस्मान, तुमने अगर लॉकडाउन लगाना था लगा देते। कहते सर मुझे तो दिमाग इस्तेमाल करने की आदत ही नहीं है, 2 साल हो गए मुझे वज़ीर-ए-आला बने हुए, जहाँ जहांगीर तरीन साहब, परवेज़ लाई साहब, चौधरी सरवर जैसे तेज़ तरीन दिमाग पंजाब में इस्तेमाल हो रहे हों, तो मेरा पसमानदा सा छोटा सा दिमाग कहाँ इस्तेमाल होना है? हाँ साहब थोड़ा सा सोचा है, फिर इसको कहते हैं उस्मान बुज़दार, लगता है तुम हुकूमत करना सीख गए हो, तुम्हें सवालात के जवाब देना आ गए हैं। अब मैंने देखा तुम हेलीकॉप्टर का भी चक्कर लगाते हो। उस्मान बुज़दार थोड़ा सा हंसते हैं और स्माइलिंग फेस कहते हैं, सर जी पंजाब पर हुकूमत करने गुर सीख रहा हूँ, पुरानी वीडियोस देख रहा हूँ खादमे आला पंजाब शहबाज शरीफ साहब की कि वो क्या क्या करते रहे हैं। सर उसमें एक बड़ा जो उनका काम था वो हेलीकॉप्टर्स पे चक्कर भी लगाना था पंजाब के। तो मैंने कहा बाकी काम तो आहिस्ता आहिस्ता सीखूंगा, पहले ये काम सीख लूँ हेलीकॉप्टर वाला। हेलीकॉप्टर मैंने भी लाहौर का दौरा किया है, हेलीकॉप्टर मैंने डेरा गाजी खान का दौरा किया। अच्छा ये बताओ, टिड्डी दिल के खात्मे के लिए पंजाब में तुमने क्या इकदाम किए हैं? सर मैंने सबसे बड़ा इकदाम ये किया है कि अपना वो जो हेलीकॉप्टर है, वज़ीर-ए-आला का हेलीकॉप्टर, वो मैंने स्प्रे वालों को दे दिया, भाईजान इस पर आप जितने मर्जी चक्कर लगाएं, स्प्रे करें, टिड्डी दिल का खात्मा चाहिए मुझे। तो बाकी आपकी वज़ीर-ए-आला वज़ीर सेहत से, वज़ीर ज़राअत से मुलाकात हुई है? सर वो वज़ीर थोड़ा सा सटपटा गए कि खान साहब क्या पूछना चाह रहे हैं। तो सर वो वज़ीर जो ज़राअत हैं वो सर आप ही के लगाए हुए हैं, आप ही ने कहा था रख लिया, मुझे वैसे उनका भला चंगा सा नाम है, ज़हन में नहीं आ रहा, लेकिन वो ही काम कर रहे हैं। बाकी वो मैंने सुना है कि जहांगीर तरीन के आदमी हैं, तो अभी तक अपना काम कर रहे हैं। उस्मान ऐसे वज़ीरों पर नज़र रखो
جو اس کے آدمی ہیں، مثلا جہانگیر ترین کے، سر 2 سالوں سے تو جہانگیر ترین نے ان کے آدمیوں نے مجھ پر نظر رکھی ہوئی تھی. اب سر میری کیا ہمت ہے کہ میں ان پر نظر رکھوں، لیکن اگر آپ کہتے ہیں تو میں ان پہ نظر رکھتا ہوں. عثمان بزدار، تمہیں متحرک ہونا ہوگا، تمہیں تمام سیکٹری سے روزانہ ملاقاتیں کرنی ہوں گی، تمام محکموں کو اپنا کنٹرول سنبھالنا ہوگا. سر کرونا سے پہلے میں بہت متحرک تھا، کبھی اسلام آباد، کبھی جہانگیر ترین، کبھی چودھری پرویز لائی کے ڈیرے پہ، کبھی میں گورنر ہاؤس چودھری سرور صاحب کے پاس. تو سر مجھے ایسے لگتا تھا ان سب کے پاس جا کے کہ میں جو ہوں نا ان سب کا پولیٹیکل سیکٹری ہوں، جو ان کی بات سنتا ہوں پھر سر ایکشن لے لیتا ہوں. اچھا یہ بتاؤ عثمان، تم نے اتنی چیف سیکرٹریز کیوں بدلے؟ تو جب چیف سیکرٹری کا سوال آیا تو عثمان بزدار صاحب تھوڑا سا پریشان ہوئے. کہتے سر میری کیا مجال، میری کیا ہمت کہ میں چیف سیکرٹری جیسا اتنا بڑا عہدیدار بدل سکوں. سر میں تو کسی محکمے کا سیکرٹری نہیں بدل سکتا، تو آپ چیف سیکرٹری کی بات کر رہے ہیں. تو سر یہ جتنے بھی بڑے لوگوں کے پہلے میں نام لیے ہیں سر، انہوں نے اپنا ڈی پی او لگوانے تھے اپنے ضلعوں میں، اپنے سارے انہوں نے ڈپٹی کمشنر لگوائے، اپنے کمشنر لگوائے، یہاں تک کہ سر وہ جو جتنی بھی پوسٹیں کروائیں محکمہ ہیلتھ میں ہو جائیں، محکمہ ایجوکیشن میں ہو جائیں. تو سر اب تو مجھے عقل آئی ہے کہ میں نے کیا کام کرنا ہے. تو اب میں سوچ رہا ہوں کہ کوئی اپنا جس کی میرے ساتھ ذہن ملتا ہو وہ کوئی چیز سیکرٹری لگاؤں. آپ کیا کہتے ہیں؟ ہاں صاحب اس پہ تھوڑا خاموش ہو گئے. پھر انہوں نے کہا اچھا تم نے تحریک انصاف کے منشور پر بھی کوئی عمل کیا ہے کہ نہیں؟ کہتا سر جی منشور کا تو مجھے پی ٹی آئی کی زیادہ پتہ نہیں ہے، کیونکہ میں نون لیگ سے آیا تھا تو پی ٹی آئی میں شامل ہو گیا، اس سے پہلے میں کاف لیگ میں رہا ہوں. تو لیکن کوشش کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے جو بھاری بھرکم وزراء ہیں ان کے کام کروں، ان کا کام نہ رکے. سعدی خان صاحب کہتے ہیں کہ بھاری بھرکم وزیر کون ہے اور کیوں ہیں ایسے کرتے؟ سر یہ جو بھاری بھرکم وزراء ہیں سر اپنی ذات میں ایک مکمل وزیر اعلیٰ ہیں. میری ان کے سامنے حیثیت ایک ثانوی وزیر سی ہے. آپ وزیر صحت یاسمین راشد کو لے لیں، مجال ہے کبھی انہوں نے مجھ سے ڈسکس کیا ہو. وزیر ہاؤسنگ میاں محمود رشید سے میری شاید کبھی ملاقات ہی نہیں ہوتی. میاں اسلم اقبال تھوڑے اچھے ہیں. وزیر تعلیم مراد راس ہیں، وہ ایک مکمل وزیر اعلیٰ سے بڑھ کے وزیر اعلیٰ ہیں. اور اب نئے ڈپٹی وزیر اعلیٰ صاحب جناب عبدالعلمی خان صاحب، یہ بھی سارے ایک مکمل وزیر اعلیٰ ہیں. کیا مطلب ہے عثمان تمہارا، کیا وہ کام نہیں کرتے؟ نہیں سر وہ تو وزیر اعلیٰ والے، یہ تمام وزیر اعلیٰ والے سارے کام کرتے ہیں. میں سر ان کی فائلوں پہ دستخط کرتا ہوں. کہتے تو تم ٹھیک ہو. خان صاحب نے تھوڑا سوچا اور اس پہ ترس آیا عثمان بزدار پہ. بعض اوقات یار میرا بھی ان پہ بس نہیں چلتا. اچھا بتاؤ پنجاب کو اچھے طریقے سے چلانے کے لیے کیا اسٹریٹجی، کیا پلاننگ کی ہے؟ خان صاحب میں ایک دیہاتی آدمی ہوں، یہ جو پلاننگ اسٹریٹجی کا تو مجھے پتہ نہیں ہے. بس یہ پتہ ضرور ہے مجھے کہ میں نے دوبارہ وزیر اعلیٰ نہیں بننا، لیکن میں ڈیرہ غازی خان ضلع میں کافی کام کروا رہا ہوں. سر پتہ کوئی نہیں ہے کل کو ضلعی ناظم بننا پڑ جائے تو کم سے کم وہاں سے لوکل ووٹ تو مل جائیں کام کروا کے. اچھا عثمان بزدار بتاؤ، وفاق کی طرح ہمارا پنجاب میں میڈیا کمزور ہے، تم کیا کہتے ہو؟ سر پنجاب میں جو بھی وزیر اطلاعات آتا ہے بجائے اس کے کہ وہ مجھے میرا دفاع کرے یا حکومت کا دفاع کرے، مت پنجاب کا دفاع کرے، سر وہ ڈیلی ایسے کام کرتے ہیں، ایسے کٹے کھولتے ہیں کہ مجھے ان کی ترجمانی کرنی پڑتی ہے اور مجھے مہنگا پڑتا ہے. پہلے وہ شہباز گل صاحب تھے، انہوں نے بڑے گل کھلائے، ان کو بڑی مشکل سے سر وہ گئے ہیں. اب سر فیاض چوہان صاحب ہیں، وہ ایک مکمل وزیر اطلاعات ہیں، ان کے بعد اکثر کئی باتوں کو مجھے ڈیفینڈ کرنا پڑتا ہے. تو اسی وجہ سے میں سر ذرا تھوڑا کہتا ہوں کہ میری جو خاموشی ہے وہ زیادہ اچھی ہے بجائے کہ میرا کوئی میڈیا ایڈوائزر ہو جو آ کے جو ہے وہ ایسی بات کرے جو مجھ سے ڈیفینڈ نہ ہو سکے. اچھا عثمان بزدار کوئی بات رہ تو نہیں گئی یار؟ عثمان بزدار نہیں سر، شاید جب ہماری اسلام آباد میں ملاقات ہوئی تھی تو سر میرا خیال ہے کہ ہم نے یہی تقریباً ساری باتیں کی تھیں، لیکن چلیں میں نے آج دوبارہ آپ سے سارا ذکر کر دیا ہے. امید ہے کہ میں اپنے اگلے 5 سال پورے کروں گا. عثمان بزدار تم زبردست آدمی ہو، اپنا کام جاری رکھو، میری حمایت میری سپورٹ تمہارے پیچھے ہے. اللہ حافظ.